पाकिस्तान को आपके हाथों में देना है। कायदे आजम हमारे बड़े जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, उनका क्या किरदार था? क्या कायदे आजम पर किसी ने इल्जाम लगाया 1 रुपए की करप्शन का? क्या अल्लामा इकबाल पर किसी ने 1 रुपए की करप्शन का इल्जाम लगाया? देवर आर एल्डर्स। एक दफा गवर्नर जनरल हाउस के लिए कुछ फर्नीचर खरीदा गया। कायदे आजम वो द गवर्नर जनरल, मोहतरमा फातिमा जिन्ना अपनी बहन साथ रहती हैं, कुछ फर्नीचर आया तो उसमें से लिस्ट चेक की और उसमें देखा कि एक कुर्सी फालतू है। पूछा ये कुर्सी किसने मंगवाई है? कहा गया कि ये आपकी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने। उसके पैसे काट दिए और कहा कि इसके पैसे फातिमा जिन्ना से लो, मुसलमानों के पैसों में से ये नहीं अदा की जाएगी। क्या इसकी कोई अशर अशीर भी मिसाल दे सकता है इस कैरेक्टर की, इस ऑनर की? हमारी प्रॉब्लम हमारे एक वफाकी वजीर ने 2 माह के दौरान 4,58,833 रुपए का पेट्रोल खर्च किया था, जबकि एक वजीर की चाय का 2 दिन का बिल 26,000 रुपए आया था। अब आते हैं नाज़रीन उस सवाल की तरफ कि एक वजीर कौम को कितने में पड़ता है। एक अंदाजे के मुताबिक एक वजीर पर कौम के सालाना 6 करोड़ रुपए खर्च होते हैं। आप 6 करोड़ की इस रकम को 92 से ज़रब देकर देख लें, आपके सारे तबक रोशन हो जाएंगे। और ये किस मुल्क के वुज़रा हैं? ये एक ऐसे मुल्क के वुज़रा हैं जिसमें आम शहरी की सेहत पर सालाना यानी 12 माह में 194 रुपए, जबकि तालीम पर सालाना 145 रुपए खर्च होते हैं। For corruption. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan. Is there any other reward for good other than good? If you don't do good, how do you think you're going to expect good? एक मिनट, पॉलिसीज की बात हो रही थी, मैं इनकी इनएफिशिएंसी और इनकी करप्शन की आपको बात बताऊं कि पिछले साल पूरे मीडिया ने पाकिस्तान के, क्योंकि मीडिया के ऊपर ब्लेम आ रहा है ना कि हम लोग खामखा में बोलते रहते हैं, पूरे मीडिया ने पॉइंट आउट किया कि जी सितंबर 30 को इंडिया ने चुनाव का पानी रोक लिया। 2 महीने तक हम सुनते रहे कि जरदारी साहब खत लिखेंगे जी मनमोहन को। जरदारी साहब को वो डाकिया नहीं मिला जिसने खत पोस्ट करना था जाके जरदारी। और 2 महीने आपका क्रिटिकल पानी जो है, 2 महीने आपका क्रिटिकल पानी जो है वो खत्म रहा, आपकी खरीफ की फसल उड़ गई। उसके बाद उन्होंने गन्ने की फसल के लिए रिलीज करा दिया क्योंकि अपनी शुगर मिलें इन्वॉल्व थी और गरीब का खून था उसमें। बात यह कि लोग फाकों से मर रहे हैं। इट्स वेरी इजी फॉर यू एंड मी टू सिट ओवर हियर एंड रैशनलाइज कि देखें पढ़ी लिखी वाली बातें करें, पीपल आर डाइंग ऑफ हंगर। आपके हालत ये हो गई आपके मुल्क की कि पंजाब का मतलब क्या है? 5 दरिया वाला। एंड अब यू हैव टू टेक, ये कहाँ है बोतल? मैं आई वांट टू सी इट। हर आदमी पंजाब में पानी की बोतल लेके पीता है।
آپ کے پاس فریش واٹر نہیں ہے. 2.5 کروڑ لوگ ہیں جن کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے پنجاب میں. آپ نے فصلوں کو کہاں سے دینا؟ یہ ہمیں کہہ رہے ہیں ریشنلائز کریں ہم. پیپل آر ڈائنگ. یو وانٹ اس ٹو بی ریشنل؟ قرضہ جات کے لیے انہوں نے دینا. یہ وہ میاں نواز شریف صاحب کا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ 123 حلقے میں انہوں نے اپنے سارے جمع کرائے تھے جو 33 لاکھ روپے روزانہ خرچہ کرتے ہیں. یہ ہے پاکستانی سیاست. ٹیکس کتنا جمع کرایا 2004-05 میں؟ کوئی نہیں. اگر آپ آصف زرداری صاحب کا ٹیکس دیکھیں تو شاید 30 یا 40 ہزار پہ ان کا ٹیکس جمع ہو. اتنی بڑی بڑی پراپرٹیز کیسے بنتی ہیں کہ اس سے فتواتے سیاستدان نہیں کہ پارٹی کے ہیڈ سے اس لیے ان کا ذکر کر رہا ہوں. اور ہم نے پچھلے 30 برسوں سے 1 پیسے 5 پیسے 10 پیسے اور 25 پیسے کا کوئی سکہ نہیں دیکھا. کیوں؟ کیونکہ اسٹیٹ بینک یہ سکے جاری ہی نہیں کر رہا. لیکن آپ حکومت کا کمال دیکھیے کہ حکومت جب بھی پیٹرول گیس اور بجلی کی قیمت میں اضافہ کرتی ہے تو اس میں روپوں کے ساتھ ساتھ پیسے ضرور شامل کر دیے جاتے ہیں. مثلا آپ کل کے اضافے ہی کو لے لیجئے. حکومت نے کل پیٹرول کی قیمت میں 5 روپے 92 پیسے اضافہ کیا، جس کے بعد پیٹرول کی قیمت 62 روپے 13 پیسے، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 62 روپے 65 پیسے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت 54 روپے 94 پیسے ہوگی. اب سوال یہ ہے کہ ملک میں جب پیسے کا سکہ ہی موجود نہیں تو جب کوئی شخص 1 لیٹر پیٹرول ڈلوائے گا تو کیا پمپ کا کیشیئر اسے 87 پیسے واپس کرے گا؟ یقیناً نہیں کرے گا. چنانچہ اسے لازمن 62 کی جگہ 63 روپے ادا کرنا پڑیں گے. اب آپ مزید دلچسپ صورتحال بھی ملاحظہ کیجئے کہ پاکستان میں روزانہ 3,20,000 بیرل پیٹرول فروخت ہوتا ہے اور اسے اگر ہم لیٹرز میں کیلکولیٹ کریں تو یہ 5 کروڑ 8,80,000 لیٹر بنتے ہیں. اب اگر پیٹرول سپلائی کرنے والی کمپنیاں ہر لیٹر پر 87 پیسے اڑانا شروع کر دیں تو یہ 4 کروڑ 42,65,000 روپے روزانہ بنتے ہیں. اب ہم اگر اس رقم کو مہینوں کو برسوں اور برسوں کو 30 سال سے ضرب دے دیں تو یہ رقم کتنی بنے گی؟ اس کا اندازہ آپ خود لگا لیجئے. سوال یہ ناظرین، یہ رقم کہاں جا رہی ہے؟ اس کا فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ اور جب ملک میں پیسے کا سکہ ہی موجود نہیں تو حکومت سکوں کو معیار بنا کر قیمتوں میں اضافہ کیوں کرتی ہے؟ ہم اگر اس سوال کا جواب تلاش کریں تو مجھے یقین ہے کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اسکینڈل ہوگا. If we want to change the direction of this society, if we want to affect this society, we have to first reform ourselves.